अस्सलाम वालेकुम, जाने जहाँ में खुश आमदीद। नॉवल यार बाय सुमेरा हमीद केस नंबर 41। और आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है जनाब, क्योंकि आज की वीडियो में आप जान सकेंगे कि वलीद उल बशर कैसे ये जान पाया कि अमराहा के आलियान के लिए और आलियान के अमराहा के लिए जज्बात कैसे हैं और क्यों वो चाहती है कि आलियान अपने बाप से मिले। और अब वो ये सब कुछ बताने जा रहा है आलियान को, और उसके बाद आलियान का क्या होगा रिएक्शन, इंतज़ार नहीं हो रहा ना। तो अगर आप चाहते हैं कि जल्द से जल्द ये सब कुछ आपके साथ शेयर कर दिया जाए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। आपको पता है कि मैं एक दिन पहले वीडियो अक्सर पब्लिश कर देती हूँ, तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दिया करें, क्योंकि आपको तो पता है कि वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। तो बढ़ते हैं नॉवेल की तरफ और जानते हैं कि क्या होता है। सीन शुरू हो रहा है यूनिवर्सिटी से, जहाँ पे अमराहा अपनी क्लास लेकर अभी बाहर निकल ही रही होती है, जो कि उसका आखिरी लेक्चर होता है। तो वहाँ पे उससे मौसूल होती है एक प्राइवेट नंबर से कॉल। मैं वलीद उल बशर, आलियान का बाप बात कर रहा हूँ। उसके हेलो के जवाब में फौरन कहा गया था और उसकी समझ में नहीं आया कि उससे आगे वो क्या बोले। तुमने पैसे लेने से इनकार क्यों कर दिया? और वह ठहर ठहर कर बोली और उसकी आवाज़ कांप रही थी और उसने कहा, मैंने ये पैसों के लिए नहीं किया। तो फिर किस लिए किया है? आलियान मेरा दोस्त है और मैं सिर्फ ये चाहती थी कि वो अपने पापा से मिले, बस सिर्फ इसीलिए। जी। तुम्हारा ताल्लुक कहाँ से है? पाकिस्तान से। ओह, मुसलमान हो? जी। और फिर बहुत देर खामोशी रही कि उसे लगने लगा कि फ़ोन बंद कर दिया जाएगा। और फिर उसने पूछा, आलियान तुम्हारा कितना अच्छा दोस्त है? और वह खामोश रही। और फिर उसने दोबारा पूछा कि तुमने उससे कभी पूछा नहीं कि उसका बाप कहाँ है? मैंने पूछना चाहा था, वो बात करते हुए झिझक रही थी। अच्छा, तो वो इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता, लेकिन तुम मेरे बारे में जानना चाहती थी, क्यों? और वो फिर से खामोश हो गई और दूसरी तरफ भी खामोशी छाई रही। और फिर उसने कहा, आलियान से शादी करना चाहती हो? और उससे तो कोई जवाब ही नहीं दिया गया। मैंने तुम्हारी दोनों फ़ोन कॉल्स की रिकॉर्डिंग सुनी है और मुझे अंदाज़ा फ़ौरन हो गया था। खैर घबराओ नहीं, मुझे बताओ कि मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। हर जवाबन उसने कहा, आपको अपने बेटे के साथ होना चाहिए। उसे ये मालूम नहीं होना चाहिए कि मैंने आपको सब कुछ बताया, शायद उसे अच्छा ना लगे। और उसकी आवाज़ तो और ज़्यादा कांपने लगी थी। हर वलीद उल बशर का तो तीर निशाने पे जा लगा था। कहने लगा, हाँ, उससे अपने बाप से मिलना ज़रूर अच्छा लगेगा और मैं सब समझ गया हूँ। तुम्हारा शुक्रिया, तुम यकीनन मेरे बेटे के लिए अच्छे जज्बात रखती हो। वैसे क्या नाम है तुम्हारा? और उसने कहा, अमराहा। अमराहा, तुम समझदार हो, क्योंकि तुम जानती हो कि एक बाप का होना किस कदर ज़रूरी है। इस पर अब तुम इसरार करती रहना। मैं और मेरा बेटा जल्द तुमसे मिलेंगे। और साथ ही हुआ ये सीन ख़त्म। इसके बाद अगला सीन शुरू होता है वलीद उल बशर और आलियान से, जहाँ पे आलियान को लग रहा था कि वो बाजी जीत कर और उसके मुंह पे उसकी ऑफर वापस मार कर जा रहा था, लेकिन उसकी एक बात ने उसे जैसे हरा ही दिया था। उसका बाप कहने लगा कि तुम बेहतर तौर पर समझ सकते हो कि क्या वजह होगी। उसने पैसे भी लेने से इनकार कर दिया और तुम्हारे बारे में सब बता भी दिया। उसने ये नेकी यकीनन अपने लिए ही की है। और मुझे मालूम हुआ है कि तुमने मजहब इस्लाम अपनाया है और वो लड़की भी मुसलमान है। और आलियान के तो वजूद में जलती आग की तपिश नुक्ते अरूज पर जा पहुंची कि उसकी खाल पिघल जाने को हो गई थी। अच्छे मुसलमान खानदान बिना बाप के नाजायज औलादों को अपनी बेटियां नहीं देते। और उसकी इस बात पे तो अलाउ अब दहका और उसके मुंह पर चाटूटा पड़ा। और फिर वो बताने लगा उससे अमराहा के बारे में मजीद। उसने मेरे आदमी से ना एक ही सवाल किया था
मार्गरेट के बेटे को उसका बाप ही ढूंढ रहा है ना। और जब उसे मालूम हो गया कि बाप ही है तो जैसे उसकी कोई बड़ी मुश्किल आसान हो गई हो। वैसे तुम तो एक आज़ाद मुआशरे में रहते हो, लेकिन बाप का सवाल आज भी मुहज़्ज़ब मुआशरों में तो पहले ही पूछा जाता है ना। बाप के बगैर तो बाप के नाम के बगैर तुम नाजायज़ हो। मैं कहाँ हूँ इस बारे में लोग पूछते तो होंगे ना तुमसे। और अब वलीद रुका था, जैसे उसके तो सारे काम अब हो ही गए थे। इस औरत के नाम के साथ ना तुम किसी भी मुस्लिम खानदान में शामिल होने का सोच भी नहीं सकते। हर मेरे बगैर तुम्हारी हैसियत ही क्या है। वलीदुल बशर ने उस आखिरी बात से आलियान को ऐसे जलील कर दिया जैसे मार्गरेट और उसकी औलाद की हितक का हक सिर्फ उसी के पास है और उसने उस हक का ठीक ठीक इस्तेमाल किया हो। तुम्हारी गैर मुस्लिम माँ के बारे में आसानी से ये सोच लिया जाएगा कि वो किस तरह की। और इससे पहले कि वो मजीद कुछ कहता, अब आलियान धाड़ा और उसने कहा कि अपनी जुबान को लगाम दो। किस नाम और किस खून की बात कर रहे हो? लानती तो तुम हो। और जवाबन वलीदुल बशर ने कहा कि तुम उस मालूम औरत का खून ना होते तो जानते कि बाप के साथ कैसे पेश आया जाता है। मैं तुम्हारा मालूम खून ना ही होता तो अच्छा होता। उसने उस कुर्सी और मेज को तैश में पैर से ठोकर मारी जिसके पास वो खड़ा था और बाहर खड़े गार्ड्स अंदर लपके और वलीद ने इशारे से उन्हें रोका। देखो, तुम मेरे काम आ जाओ, मैं तुम्हारे काम आ जाऊंगा और डील समझ लो। इतने जज्बाती ना हो तुम। थू है इस डील पर। अरे पुरसुकून हो जाओ। तुम जानते नहीं कि तुम किस औरत की इतनी तरफदारी कर रहे हो। जानता हूं, हाँ, जिसे तुमने मार डाला। उसने गुस्से में एक और कुर्सी को ठोकर मारी थी। तुमने उसे अपने जाल में फांस लिया था ना, और वही जाल काटते काटते तो वो मर गई। हाँ, और अपने पीछे उन मर्दों को रोता छोड़ गई जिनके साथ। और इससे पहले कि वो कुछ कहता, आलियान ने झपट कर उसके कोट का कॉलर पकड़ा और घूंसा उसके मुंह के करीब लाया और दोनों गार्ड्स फौरन उस पर झपटे। मेरी तरबियत अगर अच्छे हाथों से ना की गई होती ना तो तुम्हारा गला दबोच लेता और दुनिया की कोई ताकत तुम्हें मुझसे बचा ना सकती वलीद। और गार्ड्स अब उसे पूरी कुव्वत से पीछे खींच रहे थे और वो चिल्ला रहा था। और हाँ, अगर एक भी और लफ्ज मामा के बारे में कहा तो मैं ये भी कर गुजरूंगा। उसने खुद को गार्ड से आजाद करवा लिया था और उंगली उठाकर वो चिल्लाया था, तुम वो गलाजत हो जिसमें मेरी माँ अपनी बदनसीबी से जा गिरी। अगर मेरा बस चले ना तो मैं अपना जिस्म झील डालूं ताकि तुम्हारे गलीज खून का एक कतरा भी मेरे जिस्म में ना रहे। और वलीदुल बशर शशतर रह गया। सारी दुनिया की दौलत मेरे आगे ढेर करोगे तो भी अब मुझसे अपने लिए एहतराम का एक लफ्ज नहीं सुन सकोगे। मुझे तुम्हारी कभी जरूरत नहीं पड़ेगी। वो मेरी आखिरी सांसें क्यों ना हो, मैं जिंदगी मुस्तार लेने के लिए तब भी तुम्हारे पास तो नहीं आऊंगा। और वो ऐसे चिल्ला रहा था जैसे वो हर समात को बहरा कर डालेगा और हर जान की जान निकाल डालेगा। और सीन हुआ खत्म। प्रिंट वर्क की हुदूद से वो ऐसे निकला जैसे बंदूक से गोली। अगर वो जरा सी देर और रुक जाता तो वलीदुल बशर का गला उस वक्त तक दबोचे रखता जब तक कि वो हलक से आखिरी सांस न उगल देता। उसने जिंदगी में कभी इस शख्स से मिलने की चाह नहीं की थी और वो जानता था कि वो शख्स उसके सामने आएगा तो खुद वो इंसानी रुतबे से गिर जाएगा। मामा मेहर ने उसे नसीहत की थी कि अगर वो कभी तुम्हारे सामने आ जाए तो तहम्मुल से काम लेना। मुझसे वादा करो कि तुम सब्र से काम लोगे और तुम एक अच्छा इंसान होने का सबूत दोगे और तुम मेरी तरबियत की लाज रखोगे। और अब वो साइकिल को सड़क पर उड़ा रहा था। उस सड़क पर कोई बस गाड़ी नजर नहीं आ रही थी। अपना गर्म कोट वो हॉट रॉक में ही फेंक आया था और अपनी शर्ट के बटन उसने खोल दिए थे और कफ उलट दिए। उसकी शर्ट हवा से बातें कर रही थी और इतनी ठंड भी उसकी गर्मी कम करने में नाकाम थी। उसकी खून रंग आंखें अब टिमटिमा रही थी। अब उसकी समझ में आ गया कि मामा ने घर आने से मना क्यों कर दिया था। वो उसका पता करता घर तक पहुंच चुका था और घर वालों तक भी। अगर मामा की औलादें ना होती तो वो इससे पहले उस तक पहुंच चुका होता। उसका बाप अपने डूबते हुए जहाज को बचाने के लिए उसे ढूंढ रहा था और अपनी लेन में चलती कार से आगे निकल जाने में वो उसी कार से टकरा गया और
रगड़ खाता हुआ सड़क पर गिरा। उसे कोई दुआ लगी और कार उसके ऊपर से नहीं गुजरी और उसके हाथ और घुटने छिल गए। जिस गाल पर वलीदुल बशर अपना हाथ रगड़ता रहा था वहां सुर्ख लकीरें बन गईं और उनमें से खून रिसने लगा। उसने उसे एक टोकन से ज्यादा अहमियत नहीं दी जिसके डालती उसके पैसों की मशीन चलने लगेगी। और कार वाला जल्दी से बाहर निकलकर उसके पास आया और कहने लगा, क्या तुम ठीक हो? जबकि वह साइकिल खड़ी करके उस पर सवार हो चुका था और ठंडी हवा उसके ताज़ा जख्मों को उधेड़ने लगी और उनमें से गर्म खून रिसने लगा। वक्त एक शर्रारा है और जला देने पर कादिर। दोनों माँ बेटा एक नसीब के हामिल थे। दोनों ने एक इंसान के हाथों जिल्लत उठाई थी। दोबारा वो किसी कार से न टकरा जाए, उसने अपनी आंखें रगड़ी। मुझे तुमसे बात करनी है। मुझे गलत मत समझना, समझने की कोशिश करो। मुझे अपने माजी के बारे में कुछ बताओ। और उसने उस वक्त कहा था कि तुम गलत वक्त पर पूछ रही हो, और उसने कहा था कि जानती हूँ। वो सब कहने से पहले पूछना चाहिए था, फिर भी मुझे अपने फादर। और जवाब आया कि मेरा कोई बाप नहीं है अमरहा, सिर्फ एक माँ थी जो मर गई। अच्छे मुसलमान खानदान बिना बाप के नाजायज औलादों को बेटियां नहीं देते। बाप का सवाल आज भी महज़्ज़ब मुआशरों में पहले पूछा जाता है, और बाप के नाम के बगैर तुम नाजायज हो। तुम्हारी गैर मुस्लिम माँ के बारे में आसानी से ये सोच लिया जाएगा कि वो किस तरह की, और तुम उस मलऊन औरत का खून। मलऊन औरत, मलऊन औरत। और अपने पीछे उन मर्दों को रोता छोड़ गई जिनके साथ वो, और अपने बाप की ये सारी बातें सोचने के बाद जैसे आतिश पेशाब फटने से पहले जो उसके अंदर धमाके होते हैं ना, वही धमाके उसमें अब जलजला बर्पा करने लगे थे। और तभी एक ख्याल उसके जहन से होकर गुजरा और उससे सड़क की मुखालिफ लेन में घुस जाना चाहिए और सामने से आने वाली किसी बस से टकरा जाना चाहिए। वलीदुल बशर उसे कैसे जता गया था कि उसका नाम उसके लिए कितना ज़रूरी है, और उसकी पाकबाज माँ के लिए आज भी वही अंदाज अपनाया गया, वही अंदाज जो सालों पहले अपनाया गया था। वक्त उस जिंदा के लिए भी नहीं बदला था और मुर्दा के लिए भी नहीं। वक्त ने उसके दर्जात में तब्दीली की थी, तो बस इतनी कि उसे और पस्ती की तरफ ले गए थे। आखिर उस औरत ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था कि उसे इज्जत के लायक समझा जा रहा था और ना ही मोहब्बत के? उसने कहा कि गुस्ताखी, ऐसी क्या गुस्ताखी की थी कि मरने के बाद उसे जिंदा रह जाने वाले रौंद रहे थे? उसके लिए रोया नहीं गया, पछताया नहीं गया। उसकी रियाजत इतनी खोटी थी कि उसे लफ्जों में सबसे बदतर अल्फाज में याद किया जाता है। और आलियान ने पहली बार सोचा, मेरी माँ मार्गरेट जैसी बदनसीब औरत नहीं होनी चाहिए। वलीद उसे भी इस्तेमाल कर गया था और वलीद उसे भी इस्तेमाल करने ही आया था। जो औरत उसके फिराक में मर गई थी वो उस पर फिर से लानत भेजने आया था, और उसका इकलौता खूनी रिश्ता उसका खून पी गया था। उसके जिस्म में जा बजा सुराख हो गए थे और उन सुराखों से वही कर्राहें सुनाई देने लगी थी जो उसकी माँ के वजूद से फूटती थी। उसने साइकिल को स्टोर के बाहर फेंका और भरपूर ताकत से शीशे के दरवाजे को धकेल कर उसके सर पर पहुंचा। दूर खड़े वर्कर्स ने उसके अंदाज को हैरत से देखा। वो उस लड़के को जानते थे। वो काफी अरसे बाद स्टोर में आया था और एक नए और एक अजीब से अंदाज में आया था। उसके सर पर पहुंचा और उसका बाजू घसीट कर खड़ा हो गया और स्टोर से बाहर ले गया। उसने से कहा, वलीद को फोन करके तुमने बताया था मेरे बारे में? और उसकी आवाज बुलंद थी और उसका अंदाज और उसकी आंखें। उफ, हमराह का दिल चाहा कि वो अपनी आंखें बंद कर ले और अपने सुकड़ते दिल को बंद हो जाने का अंदिया दे दे। उसकी पलकें लरज रही थी और उसका अंदाज उसके गाल पर मौजूद खराशों से रिश्ता खून तकलीफ से उसकी बेनियाजी जाहिर कर रहा था। उसके बाजू पर मौजूद उसका हाथ इतना गर्म था कि उसकी खाल में गर्म सुलाख की तरह घुस रहा था। वो सहम गई। उसने उसका ऐसा शिद्दत पसंदाना अंदाज पहले तो कभी नहीं देखा था। और इतनी ही आवाज निकल सकी कि आलियान। और वो धाड़ा, वलीद को फोन तुमने किया था? और स्टोर का मैनेजर स्टोर से बाहर निकल आया था और स्टोर के अंदर काम करते वर्कर्स काम रोक कर और कस्टमर्स जूतों से नजरें हटाकर शीशे की दीवार के पार खड़े उन्हें ही देख रहे थे। और सड़क पर चलते कुछ दूसरे लोग चौंक कर उनकी तरफ देखकर गुजर गए थे।
اور خوف سے اب اس کی سانس رک جانے کو تھی اور وہ کہنے لگی، کیا ہوا ہے تمہیں؟ تم نے فون کیا تھا نا؟ وہ پوری قوت سے پھر سے چلایا اور اس کا ہاتھ، گرم ہاتھ اس کی کھال میں اب گھسنے لگا تھا، اور وہیں امراہ کا خون جم گیا اور اس کے دل میں تکلیف اٹھی اور اس نے مر جانا چاہا، صرف اس لیے آلیان کہ مجھے، اور اس کا جملہ گال پر پڑنے والے طاقتور تھپڑ سے درمیان میں ہی رہ گیا اور اس کے سفید گال پر اپنے سخت ہونے کا نشان چھوڑ گیا، اور ہونٹوں کے کنارے تھر تھرائے اور آنکھوں کی پتلیاں ساکت ہو گئیں، اور اس نے جان لیا کہ سب ختم۔ یورپ کا سفر پچھم میں تمام ہوا اور سورج ڈوب گیا۔ پروک یعنی جدائی نے اپنی آمد کا طبل بچایا۔ اب وہ اس کا آلیان نہ رہا اور وہ اس کی امراہ نہ رہی۔ اور پھر اس کمروش نے بدہیت ہوتے ہوئے انگلی اٹھا کر اس کی طرف اشارہ کیا اور کہا، یہ تھپڑ تو تمہیں اس وقت پڑ جانا چاہیے تھا جب تم نے میری ماں کی بے عزتی کی تھی۔ یہ تھپڑ ولید کو بھی اس عورت کے ہاتھوں پڑنا چاہیے تھا جو کہ میری ماں تھی۔ اب میں دنیا میں کسی شخص کو یہ اجازت نہیں دوں گا کہ وہ میری ماں پر انگلی اٹھائے۔ اور الفاظ کی ادائی میں ایسی ٹوٹ پھوٹ تھی جیسے وہ اپنے سواریوں تلے کچلے گئے ہوں۔ آج سے پہلے اس کی آواز ایسی اونچی نہیں ہوئی تھی اور آج سے پہلے وہ ایسا بے قابو نہیں ہوا تھا۔ وہ امراہ کا آلیان، وہ اس روپ کا سوداگر کیوں کر ہوا؟ اگر اس کے ہاتھ میں مشل دی جاتی تو وہ دنیا کو آگ لگانا شروع کر دیتا اور شروعات تو خود سے کرتا۔ اور پھر اس نے کہا، میری ماں کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی ولید سے محبت تھی اور میری تم سے۔ اور اس کے لکنے زدہ جملوں نے ادائی میں پھر وقت لیا۔ تم ہر بار نئے انداز سے دکھ دیتی ہو، کتنی ظالم ہو تم امراہ۔ ان آخری جملوں نے تو صدیوں سے بھی کہیں آگے کا سفر طے کیا تھا اور اس کی زبان سے ادا ہوئے۔ اس کے ان الفاظ پر امراہ کا جی چاہا کہ وہ مر جائے۔ اور پھر وہ سٹور کی ایک طرف گری، اپنی سائیکل کی طرف لپکا، اس کی ناک سے خون نکلنے لگا تھا اور اس کی ویسٹ پر قطرے گر رہے تھے۔ اس کے پاس اس خون سے نبٹنے کا جذبہ تک باقی نہیں رہا تھا اور وہ کس زخم کی رک کر دیکھ بھال کرتا۔ امراہ اس کے پیچھے لپکی اور اس کا بازو پکڑ لیا اور اس نے اس سے کہا، مجھے معاف کر دو آلیان۔ اس نے جھٹک کر اپنا بازو اس سے آزاد کر دیا اور گری ہوئی اپنی سائیکل اٹھانے لگا اور خون کے قطرے اب سڑک پر گر رہے تھے۔ میں نے یہ سب اس لیے کیا، یہ سب تمہارے لیے کیا آلیان۔ بہت محبت کرتی ہوں میں تم سے۔ اور پہلی بار اس نے آلیان کے سامنے اس محبت کا اقرار کیا تھا اور ناحق کیا۔ یہ سب دادا کے لیے، میں تو، میری بات سنو خدا کے لیے۔ اس نے کہا کہ میرے لیے اب تم مر چکی ہو امراہ۔ گیلی ناک کو اس نے آستین سے رگڑا تھا اور اس کے خون اور اس کی آنکھوں پر امراہ بلک اٹھنے کو تھی۔ تمہارے بغیر تو میں مر جاؤں گی، پلیز میری بات سن لو۔ اس نے لپک کر پھر سے اس کا بازو مضبوطی سے تھام لیا اور اب وہ سائیکل پر بیٹھ چکا تھا۔ جاؤ کر دیکھو یہ بھی، مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور خون آلود آستین کو اس نے امراہ کی گرفت سے آزاد کروایا۔ اگر فرق ہی دیکھنا ہے آلیان تو چلو پھر مر کر دیکھتے ہیں۔ وہ استحزائیہ ہستی اور ساتھ ہی رو تھی، لیکن وہ سائیکل لے کر چلا گیا۔ راگ فراق کی نزولیت نے آسمان تک بلند قلعے کھڑے کرنا شروع کر دیے تھے۔ اس نے اسے جاتے دیکھا تھا اور وقت نے اپنے تھال سے رمز حقیقی کا پہلا سکہ اچھالا۔ اس نے خود کو اکیلے کھڑا پایا۔ وقت نے اسی تھال سے خط تقدیر کا دوسرا سکہ اچھالا۔ اس پر انکشاف ہوا کہ وہ اسے اپنے ساتھ نہ لے گیا۔ تیسرے سکے کا وار وقت نے اس کے دل پر کیا جو فراق یار کا تھا، اور وہ رونے لگی۔ اے آنکھ تو کیوں روتی ہے؟
نگاہ محبوب سے میں نے ایک داستان سنی. اے آنکھ پھر تو کیوں روتی ہے، وہ داستان عشق تھی. اے آنکھ پھر تو رونا بند کر، اس میں میرا نام تھا جو اب مٹ چکا. ہاں پھر اب تو رو. اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم. اندھیرا رات کی تاریکی سے نہیں، نصیب کی تاریکی سے بڑھ جاتا ہے. اندھیرا دکھ کا ہمجولی، ایسا اندھیرا پھر جس کی تاریکی میں جلد کوئی سورج طلوع نہیں ہوتا. ناک سے بہنے والا خون تھک کر اب رک چکا تھا. اس نے اتنی زحمت بھی نہیں کی تھی کہ ٹشو ہی ناک پر رکھ لیتا. در پردہ اس نے اپنی جان لینے کی کوشش کی تھی. شاید وہ اس وقت اس کیفیت میں نہیں تھا جس میں کتنا دکھی ہوں سوچا جایا کرتا ہے. وہ اس وقت اس کیفیت میں تھا جس میں کوئی سوچ کام ہی نہیں کرتی. کرسی پر وہ چپ بیٹھا تھا اور ہاتھ گود میں تھے اور کمرہ اندھیرے میں اور وہ خود گم شدہ. سائی اس کے کمرے کا دروازہ بجا رہا تھا، لیکن ایسا نہیں تھا کہ وہ کھول نہیں رہا تھا، بس ایسا تھا کہ وہ سن ہی نہیں رہا تھا. سائی کو سادھنا نے فون کیا تھا اور وہ فوراً اس کے کمرے کی طرف لپکا تھا. کورل تو موجود نہیں تھا. جاب سے آف ہونے کی وجہ سے وہ کلب چلا گیا تھا اور یقیناً پاگلوں کی طرح وہ ناچ رہا ہوگا، اس لیے فون نہیں اٹھا رہا تھا. صرف وہی اس کا کمرہ کھول سکتا تھا اور جب اس نے فون اٹھا لیا تو آنے میں اسے ذرا وقت نہ لگا. سائی نے مختصراً اسے سب بتایا اور کمرہ کھول کر کورل سائی کو باہر ہی چھوڑ کر آلیان کے پاس آ گیا تھا. اور کورل اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا تو آلیان کو اس کی موجودگی کی خبر ہوئی. اس نے آنکھیں اٹھا کر کورل کو دیکھا تو کورل کے لیے گھٹنوں کے بل بیٹھے رہنا جیسے مشکل ہو گیا تھا اور اس کا دل رک کر پھر چلا. آلیان، اس نے اس کے زخم خوردہ گال پر ہاتھ پھیرا اور اس کی اپنی آنکھیں نمی سے جیسے چھلک جانے کو ہو گئیں. جب پہلی بار اس پر ادراک ہوا تھا کہ وہ دنیا میں اکیلا ہے تو اس کی آنکھیں ایسی ہو گئی تھی نا. اور اب اس کے بعد اب اس نے زندگی میں جس پہلے انسان کے ساتھ محبت کی تھی وہ آلیان تھا، اور جس کے لیے وہ آگ میں بھی کود سکتا تھا وہ بھی تو آلیان ہی تھا نا. اس نے گود میں رکھے اس کے ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے اور اس پر ظاہر ہوا جیسے اس نے کسی مر چکے انسان کے ہاتھوں کو چھو لیا ہو. ان ہاتھوں میں زندگی کی بوجھل تپش بھی ناپید تھی. اس کے بائیں ہاتھ کی 2 انگلیوں کے ناخن جڑ سے اکھڑے ہوئے تھے اور اتنی تکلیف پر بھی وہ کیسے خاموش تھا. اس میں سہن زیادہ تھی یا فراموشی؟ تم کب بڑے ہو گے آلیان؟ اس نے اس کے سر کے بال نرمی سے مسلے اور اس کی لاپتہ نظروں کا پتہ کرنا چاہا. پھر وہ اٹھ کر اس کی وارڈروب تک آیا اور نچلے خانے میں رکھا فرسٹ ایڈ باکس نکالا اور گھٹنوں کے بل اس کے سامنے بیٹھ کر روئی سے اس کے گال صاف کرنے لگا. اس کی ناک کے پاس خون کے لوتھڑے جمے تھے. انہیں اس نے نرمی سے صاف کیا اور پھر ان ناخنوں کو جو سارے اکھڑ چکے تھے لیکن ذرا سے جڑ کے ساتھ چپکے ہوئے تھے کٹر سے کاٹا اور آلیان نے سی بھی نہیں کی. اور وہ کہنے لگا، تمہیں یہ یاد رکھنا چاہیے نا کہ میری کچھ سانسیں تم میں سے راستہ بنا کر مجھ تک آتی ہیں، اور یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ کورل کا شمار بھی بد نصیبوں میں ہوتا اگر اس کے پاس آلیان نہ ہوتا. اور پھر وہ کہنے لگا، وہ مجھ سے ملنے بھی آیا تو اپنے فائدے کے لیے کورل. میرا باپ، اس نے یہ بھی نہیں پوچھا کہ میں اس کے بغیر کیسے رہا. اتنے سال میں نے اس کے بغیر کیسے گزارے نہیں پوچھا اس نے مجھ سے. میری ماں کب اور کیسے مر گئی، اس کی قبر کہاں ہے، وہ کتنی تکلیف میں رہی، اس پر کیا کیا بیتی، کوئی ایک بھی بات اس نے نہیں پوچھی. ایک بھی بات اس نے نہیں پوچھی. اور آلیان نے بولنا شروع کر دیا اور کورل نے خود کو کئی راتوں اور کئی دنوں تک سننے کے لیے جیسے تیار کر لیا. اس نے آلیان کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے رکھے اور وہ انہیں نرمی سے تھپک رہا تھا، اور دوسری طرف امرہا سائی کے سامنے کھڑی تھی اور دونوں ہال کے بیرونی گیٹ کے باہر کھڑے تھے. ابھی وہ ٹھیک نہیں ہے اور تمہارا اس سے ملنا بھی ٹھیک نہیں ہے، سائی نے قدر سختی سے کہا، اور ایسی سختی سے جس کے مزاج کا خاصا نہیں تھی. وہ غصے میں نہیں ہے، وہ تکلیف میں ہے سائی. میں نے سب نیک نیتی سے کیا، تم یقین کرو میرا. ہر سائی اس سے کہنے لگا، نہیں،
تم نے نیک نیتی سے نہیں، تم نے سنگ دلی سے کیا، تم نے اپنے لیے کیا امراہ، تمہیں اپنے خاندان کے لیے اس کا خاندان چاہیے تھا نا، تمہیں اس سوال کا جواب معلوم کرنا تھا کہ وہ جائز ہے یا تمہیں اس پر ایک لیبل چاہیے تھا اور اس کے خاندانی ہونے کا۔ تم ہر بات میں مجھ سے مشورہ کرتی ہو نا امراہ، تم نے اس بات کو لے کر مجھ سے مشورہ کیوں نہیں کیا؟ اگر تم مجھ سے پوچھتی تو میں تمہیں منع کر دیتا۔ امراہ، اتنی سیدھی سی بات تم نہیں سمجھ سکی کہ خاندان لاپتہ نہیں ہوا کرتے، وہ خود کو لاپتہ کر لیتے ہیں۔ اگر کوئی اس کا باپ تھا تو وہ اب تک کہاں تھا؟ اس نے بے سہارا بچوں کے ادارے میں پرورش پھر کیوں پائی؟ اگر وہ تھا تو ایک دوسری خاتون نے اس کی ماں ہونے کا فریضہ کیوں ادا کیا اور اسی خاتون نے اس کے باپ کو اس کے بارے میں کیوں نہیں بتایا؟ یہ بہت سمپل سی بات تھی امراہ۔ وہ اسی حالت سے تو ڈرتی تھی جس حالت میں اب آلیان ہے۔ اگر تم تھوڑی سی عقل بھی استعمال کر لیتی نا تو سب سمجھ جاتی۔ اور امراہ کی آنکھوں نے اس کی ذات کے اندر کی ویرانیاں بہت تفصیل سے دیکھی، اور اس نے کہا، میں اس سے محبت کرتی ہوں، اس کے لیے میں ہر حد سے گزر گئی۔ اور جواباً سائی نے کہا، ہاں، ہر حد سے تم گزر گئی، اور دیکھو اسے کتنی تکلیف ہے۔ کیا کبھی تمہیں آلیان نے کوئی تکلیف دی؟ امراہ، پہلے تم خود یہ فیصلہ کر لو کہ تمہیں کرنا کیا ہے۔ جب اس نے تمہیں پرپوز کیا تو تم نے کہا تم اس سے محبت کرتی ہو، لیکن اس محبت کو اپنا سکتی ہو اور نہ ہی اس کا اعلان کر سکتی ہو، اور تمہیں اس سے الگ رہنا ہے۔ اور پھر تم نے کہا کہ تم اس کے بغیر نہیں رہ سکتی اور تم اپنے گھر والوں سے بات کرنا چاہتی ہو۔ ہاں، تو میں نے دادا سے بات کی تھی نا، اس کی روح نے اس کے جسم کو جیسے اکیلا چھوڑنا شروع کر دیا۔ امراہ، ایک سیدھی سی بات ہے، وہ جہاں ہے جیسا ہے تمہیں اسے ایسے ہی قبول کرنا ہے۔ تم اس کے معاشرتی رتبے کو بدل کر اسے نہیں اپنا سکتی، یہ تو منافقت ہوگی نا۔ تم ایسے اس کا حساب کتاب بھی نہیں کر سکتی۔ یہ کوئی کھیل نہیں ہے کہ جب تم کھیل سکو تو ٹھیک، ورنہ تم چھوڑ کر چلی جاؤ کہ تم نہیں جیت سکتی اور جاتے جاتے تم اسے ہرا جاؤ۔ کبھی غور کیا ہے امراہ کہ تم نے اس شخص کا کیا حال کر دیا ہے؟ تم سے پہلے وہ اور کورل سب کا ناک میں دم کیے رکھتے تھے۔ پڑھنے کے علاوہ جو انہیں دوسرا کام ہوتا تھا نا، وہ شرارتیں تھیں، اور یہاں سے جانے والا ہر سٹوڈنٹ یونیورسٹی کو تو بھول سکتا ہے لیکن ان دونوں کو نہیں۔ ارے اس کی ایک زندگی تھی، ہنستی مسکراتی اور کھلکھلاتی ہوئی، اور تم نے خود یہ قبول کیا تھا کہ تم جانتی تھی کہ وہ تمہیں کس قدر پسند کر رہا ہے، اور تم نے یہ ہونے دیا۔ تم کیا اختتام چاہتی ہو اب اس سارے قصے کا امراہ کہ سب ٹھیک ہو جائے؟ تو تم امراہ پہلے خود کو ٹھیک کرو، فیصلہ کرو اور خود کو سناؤ۔ اور پھر سائی ذرا دیر کے لیے رکا، لیکن اس سے پہلے میں تمہیں مشورہ دوں گا کہ فی الحال تم آلیان سے دور رہو۔ اور امراہ نے گیلی ہو چکی دل کی دھرتی سے آنکھیں اٹھا کر سائی کو دیکھا۔ ہر طرف سے اسے دور رہنے کے فیصلے سنائے جا رہے تھے۔ اس کے فادر اسے پہلے سے ہی ڈھونڈ رہے تھے، اور وہ کہنے لگا کہ ہاں میں جانتا ہوں، لیڈی مہر نے مجھے بتا دیا تھا سب۔ جب اتنے عرصے تک وہ انہیں آلیان سے دور رکھتی رہی تو تم نے یہ کامیابی انہیں کیوں حاصل کرنے دی؟ تمہیں لگا نا کہ وہ آلیان کے ساتھ ٹھیک نہیں کر رہی، اسے اس کے باپ سے ملنے نہیں دے رہی۔ ہاں، اس نے سچ بولا۔ جب تم نے مجھے بتایا تو میں نے دعا کی کہ یہ حرکت تمہارے حق میں جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ امراہ، ہم میں سے کون ہے جو تمہارا برا سوچتا ہے؟ تمہیں ہماری کوئی ایک بات تو ماننی چاہیے تھی نا۔ اور سائی کتنا ٹھیک کہہ رہا تھا، اس نے اسے مشورہ دیا تھا کہ وہ دادا کے پاس چلی جائے اور انہیں سمجھائے، لیکن اسے یہ خوف تھا کہ دادا اسے واپس ہی نہیں آنے دیں گے۔ پہلی بار مجھے دکھ ہوا ہے امراہ کہ میں ایک سخت دل انسان کا دوست ہوں۔ اور فوراً امراہ نے اپنا جرم مان لیا اور کہا، اس کے جدا ہونے کے خیال سے میرا دل سخت ہو گیا ہے۔ اس نے خود کو ویرا کے قریب کیوں جانے دیا ہے؟ وہ
वो जैसे साई से पूछने लगी थी, और ये वो दुख था जो उसे सारी जिंदगी नहीं भूलने वाला था, जो उसकी आखिरी सांस तक उसे बंजर किए रखने वाला था। और साई ने भी उससे सवाल किया, तुमने उसे दूर क्यों हो जाने दिया अमराहा? तो क्या उसकी मोहब्बत मेरे लिए इतनी जल्द खत्म हो गई? अच्छा, तो अब तुम्हारी मोहब्बत उसके लिए एकदम से इतनी जाग उठी है कि तुम ये सब कर गुजरी, या तुम्हें ये सोच कर सुकून मिलता रहा है कि वो मोहब्बत तो तुमसे ही करता है ना, और ये तुम्हें दुख हुआ है कि वो किसी और की तरफ अब क्यों मुतवज्जा हुआ है? अरे उसे तुम्हारे ही पीछे रहना चाहिए था, और फिर जो चाहे तुम उसके साथ करती। वेरा ने खुद उसे प्रपोज किया है, उसने उसे बढ़ावा नहीं दिया, उसका दोस्त था। अगर मोहब्बत को एक तरफ रख भी दिया जाए ना, तो अमराहा और वेरा में से आलियान के लिए बेहतर कौन है, तो मैं चाहूंगा कि तुम इस बारे में भी सोचो। और अमराहा ने स्याह पुतलियां गैर मरई नुक्ते से हटाकर साई की तरफ देखा और देखती ही रही। वेरा, उसे कुछ वक्त लगा था ये नाम बुड़बुड़ाने में। हाँ, अगर मोहब्बत को एक तरफ रख दिया जाए तो अमराहा में है ही क्या? उसने खुद से जैसे सवाल किया था, कितनी अमराहा होंगी ना दुनिया में, लेकिन कितने बहुत से आलियान तो नहीं होंगे ना। तुम जानती हो, पॉल के हमले के बारे में जब हमारे हॉलमेट ने बताया तो हम सब पेट पर हाथ रखे शाहवेज और कॉरल के थिएटर पर हंस रहे थे, और उसी वक्त उसकी हंसी ऐसे रुक गई थी जैसे वो दोबारा कभी नहीं हंस सकेगा। वो सारी रात सो नहीं सका था अमराहा। जे पीटरसन ने 3 लोगों की ड्यूटियां नहीं लगाई थी, बल्कि उसने लगाई थी। वो कॉरल और वेरा कितनी ही रातें तुम्हें खामोशी से घर तक बाहिफाजत छोड़कर आते रहे। उन्होंने जाहिर करके तुम पर एहसान तो नहीं जताया। तुम्हारी हिम्मत, बहादुरी, हिकमत को उन्होंने सिर्फ तुम्हारा ही रहने दिया। तुम्हें ऐसे लोगों की कदर करनी चाहिए अमराहा। तुम्हें उनके मासी के बदनुमा दागों की तरफ नहीं देखना चाहिए। वो जहां हैं और जैसे हैं तुम्हें कबूल करना चाहिए। अमराहा, हम सब ने हॉट रॉक में चलने वाली रिकॉर्डिंग सुनी और कभी ये जाहिर नहीं किया कि हमने कुछ सुना है, और तुमने अब तक क्या किया है अमराहा? दुआएं, बस दुआएं। और साई उससे कहने लगा कि मैं तुम्हें शर्मिंदा नहीं कर रहा। और फिर उसने साई की तरफ देखा और कहा, उसे मेरे आने के बारे में मत बताना साई। और अमराहा ने खुद को मस्मार करने का फैसला कर लिया। मैं जरूर बताऊंगा, लेकिन तुम अभी घर जाओ। मेरा लहजा और अंदाज तो बुरे हो सकते हैं, लेकिन मेरा मकसद गलत नहीं है अमराहा। और उसने कहा, मैं जानती हूँ साई, लेकिन मेरे आने के बारे में तुम उसे ना बताना। मेरे दादा कभी नहीं मानेंगे, और अब तो आलियान भी शायद कभी नहीं मानेगा। मैं उसके लिए कोई नहीं रही अब, और वो अपनी जगह ठीक है, और वो पहले भी गलत नहीं था। और साई उससे कहने लगा, मैं चाहता हूं कि तुम पुरसुकून रहो। हाँ, मैं भी तो यही चाहती हूँ, लेकिन चाहने से सब कहाँ होता है साई। तुम घर जाओ और आराम करो। हाँ, मुझे आराम करने ही की तो राहें ढूंढनी पड़ेंगी अब। और फिर वो घर आई तो पुलिस की एक गाड़ी खड़ी हुई थी, और अंदर ऑफिसर लेडी मेहर के पास बैठा कुछ लिख रहा था। आलियान का बाप आया था अमराहा, साधना उसके करीब आई। दोनों में बहुत देर बातचीत होती रही, और फिर पुलिस बुलवानी पड़ी, और साधना उसकी शक्ल पर कुछ खोज रही थी। तुमने ठीक नहीं किया अमराहा, उसने गहरा सांस भरकर कहा। और अमराहा के पछतावे पर यह बात आखिरी सिल बनकर गिरी, और अमराहा पूरी की पूरी जैसे दफन ही हो गई। लेडी मेहर ने भी बहुत सर्द नजरों से अमराहा को देखा, और जो थोड़ी बहुत कुव्वत अमराहा में बची थी वो भी जाती रही, और उसका जी चाहा कि दीवार पर टंगी बंदूक उतार कर उसमें कारतूस भर कर अपनी खोपड़ी उड़ा दे, और बस फिर सब ठीक। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म, और आज की इस एपिसोड को भी करते हैं खत्म।
क्या आपको लगता है कि वाकई अमराह ने अपनी जगह ठीक किया या नहीं, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और ओवरऑल कैसी एपिसोड लगी आपको, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।